बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। एक बड़ा अहम मामला, कल तक हुकूमत और सारे ताकतवर हल्के कह रहे थे नहीं मामूल के मुताबिक है, ऐसा कुछ नहीं है। और उसके बाद खबरें आई कि हुकूमत कोशिश कर रही है कुछ पैसे वैसे लगाने की, हुकूमत कुछ दरमियानी रास्ता निकालने की कोशिश कर रही है। तो गेम ऑन है, ये आपको मान लेना चाहिए। और खबर इस वक्त की जो सबसे बड़ी है वो कौमी सलामती कमेटी, जिसके अंदर फौज के सरबराहान बैठते हैं, जिसमें वजीर आजम बैठते हैं और जिसके अंदर जो आला वफाकी वज़रा होते हैं वो बैठते हैं, वो इजलास बुध के रोज तलब कर लिया गया। अब तक की तलात के मुताबिक ये इजलास वजीर आजम हाउस के अंदर होगा। सवाल ये पैदा होता है कि जहां पे इतने ज्यादा सवालात पहले खड़े हुए हैं और वजीर आजम हाउस की सिक्योरिटी ब्रीच के ऊपर बात हो रही है, तो क्या ये इजलास वहीं पे होना चाहिए? एक और जान लीजिए कि आम तौर पे वजीर खजाना भी कौमी सलामती कमेटी का हिस्सा होते हैं। तो पहली बार जनरल बाजवा और दीगर जो जर्नैल हैं उनके साथ इसहाक डार भी बैठे होंगे। ये कैसा मंजर होगा, इसको आप खुद से इमेजिन कर लीजिए। और इसके अलावा तीनों सर्विसेज चीफ, जिसके अंदर फौज यानी पाक फौज के सरबरा, बहरिया के सरबरा और फजाइया के सरबरा, इन तीनों को बुलाया गया है। और इन तीनों को बुलाने के अलावा DGISI और DGIB को बुलाया गया है। ये दोनों खुफिया इदारे हैं और ये इस हवाले से बताया गया है कि जो वजीर दिफा हैं, वजीर दाखिला हैं, वजीर खारजा हैं और वजीर खजाना, ये वजीर आजम के साथ शरीक होंगे। और इसके अलावा खुफिया इदारों के सरबरा इस बारे में ब्रीफ करेंगे कि ये जो ऑडियो लीक्स का मामला है ये किस तरह से हुआ है। अब मामला ये बैठता हुआ नजर नहीं आ रहा, ये फैलता हुआ जा रहा है। तहरीक इंसाफ इसकी थॉरो इन्वेस्टिगेशन की बात कर रही है और इस हवाले से वजारत दाखिला ने डाटा है कि आला सतह पे तहकीकात शुरू कर दी हैं और आज JIT तश्कील दे दी गई है। वजीर आजम ने कहा था कि जी हम नोटिस ले रहे हैं और इसकी तरफ जा रहे हैं। वजीर आजम सेक्रेटरीट में गुज़श्ता 6 माह से तैनात स्पेशल ब्रांच के एहलकारों से तहकीकात की जाएंगी। एक बात जानना बहुत जरूरी है कि वजीर आजम हाउस की सिक्योरिटी ISI के पास नहीं होती, ये सिविलियन इदारा जो इंटेलिजेंस ब्यूरो IB है उसके पास होगी। और बुध के रोज जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास है वहां पे IB के सरबराह को बुलाया गया है। और इसके अलावा वजीर आजम हाउस और ऑफिस में तैनात जो सिक्योरिटी एहलकार हैं उनकी नकलो हरकत को महदूद कर दिया गया है, उसको लिमिटेड कर दिया गया है। और इस JIT में हसास इदारों का एक नुमाइंदा शामिल होगा और मुश्तरका तहकीकाती टीम इस बात की इन्वेस्टिगेशन करेगी कि ये IT डेटा है कैसे हुआ। और इसके अलावा इस टीम को ये इख्तियार दिया गया है कि वह वजीर आजम हाउस के अमले को शामिल तफ्तीश भी कर सकता है। और इसके अलावा इस बात का जायजा लेने का टास्क दिया गया है कि जब यह वाकया हुआ तो उस वक्त कौन कौन अफसर वजीर आजम हाउस में मौजूद था, क्योंकि वजीर आजम हाउस में मोबाइल ले जाने की इजाजत नहीं थी। तो वजीर आजम हाउस में क्या डिवाइसेस लगाई गई या मोबाइल के जरिए रिकॉर्डिंग की गई, ये अहम टास्क है जो दे दिया गया। एक बात और है कि खान साहब ने एक और बात की है कि अभी मजीद किस्त आने वाली है और इंतजार करें। खान साहब के मुताबिक एक ऐसी ऑडियो भी है जिसके अंदर मरियम नवाज शरीफ जो हैं वो नवाज शरीफ से गुफ्तगू भी कर रही हैं और वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से बात कर रही हैं कि इमरान खान को वो कह रहे हैं या इलेक्शन कमिश्नर जो है वो तोशा खाना के अंदर नाअहल कर देगा। खान साहब ने आज गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर के अंदर खिताब किया, वो एक अलग से कंट्रोवर्सी बनाने की बात की गई है। मैं उसका जवाब देता हूं, खान साहब ने क्या गुफ्तगू की है इस हवाले से जरा वो आप खुद से सुन लीजिए। ऑडियो लीक्स में और भी कुछ आ रहा है, अभी आने वाले दिनों में आप किस्तों की इंतजार करें। एक ये भी आप सुन रहा हूं मैं आ रहा है कि इमरान खान को वो मरियम कह रही है अब्बा जी को कि इमरान खान को हम तोशा खाना इलेक्शन कमीशन कह रहे हैं, मैं डिस्क्वालीफाई कर दूंगा इसको, फिक्र ना करें कि तोशा खाना केस ये है इलेक्शन कमीशन। खान साहब कह रहे हैं कि मरियम नवाज और नवाज शरीफ की गुफ्तगू है जिसमें इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि हम इमरान खान को तोशा खाना के अंदर डिस्क्वालीफाई कर देंगे। खान साहब ने आज कहा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर नवाज शरीफ खानदान का नौकर मुलाजिम है, इसको फौरी तौर पे हो जाना चाहिए।
خان صاحب گورنمنٹ کالج کے اندر آئے, وہاں پہ انہوں نے لوگوں سے سوال کیا, جو ہمیشہ وہ سوال جلسوں میں بھی کرتے ہیں کہ وزیر اعظم تو میں تھا, امریکن جو وہاں پہ ان کے سیکرٹری تھے وہ پاکستان کے سفیر کو جو کہہ رہے تھے کہ اس کو ہٹاؤ, تو نہ تو سفیر ہٹا سکتا تھا اور میں وزیر اعظم تھا, مجھے بھی نہیں کہہ رہے تھے. تو گورنمنٹ کالج کے لوگوں سے, بچوں سے, اسٹوڈنٹ سے سوال کیا, ذرا وہ سنیے. خان صاحب کا ایک سوال سب کی مہم کے اوپر بھاری پڑ گیا, ذرا وہ سنیے. آڈیو لیکس میں اور بھی کچھ آ رہا ہے, ابھی آنے والے دنوں میں آپ قسطوں کی انتظار کریں. اچھا یہ سنیے. 3 دفعہ پرائم منسٹر باہر بیٹھا ہوا ہے, بیٹے کہتے ہم پاکستان کے شہری نہیں ہیں, کیونکہ وہ بتا نہیں سکتے کہ اربوں روپے کی پراپرٹیز کدھر سے آئی ان کے پاس, تو کہتے ہم برطانیہ شہری ہیں. اب جو آ رہا ہے اسحاق ڈار, ہمارے دور اس لیے ملک آگے کے ساتھ اور واپس آ رہا ہے ڈیل کے تحت. ڈیل کے تحت یہاں ڈیلز ہوتی ہیں چوروں کے ساتھ, این آر او دیا جاتا ہے چوروں کو, اس لیے چوری ختم نہیں ہوتی, اس لیے ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. اچھا یہ خان صاحب نے ڈیلوں کی بات کی ہے, لیکن خان صاحب نے جو وہاں پہ یہ پوچھا کہ میں وزیر اعظم تھا اور سفیر تھا, اس حوالے سے خان صاحب نے جو گفتگو کی کہ آپ بتائیے میں آپ کا امتحان لے رہا ہوں کہ یہ کس کے حوالے سے بات کیا, تو خان صاحب کو جواب آیا. خان صاحب نے دوبارہ پوچھا اور کہا کہ ٹھیک ہے آپ اس حوالے سے پاس ہو گئے, ذرا سنیے گا. یہ سائفر جو ہمارا ایمبیسڈر بھیجتا ہے فورن آفس کو, مجھے آتا ہے, میں وہ دیکھتا ہوں. سنیں کہ ایک ملک کا پرائم منسٹر, اس کو ایک ایمبیسڈر جو اس کے نیچے کام کر رہا ہے, ایمبیسڈر سے آتا ہے کہ جی وہ ڈونلڈ لو ایمبیسڈر کو کہہ رہا ہے کہ اگر آپ عمران خان کو نہیں ہٹائیں گے تو پاکستانی کانسیکوینسز ہوں گے. اب ایمبیسڈر نے تو نہیں ہٹانا تھا, وہ تو میرے نیچے ہے. کس کو پیغام دے رہا تھا, کس کو پیغام دے رہا تھا, کس کو پیغام دے رہا تھا؟ میں ذرا گورنمنٹ کالج کے سیاسی شور پوچھنا چاہتا ہوں, کس کو پیغام دے رہا تھا؟ خان صاحب نے لوگوں سے سوال کیا, اسٹوڈنٹ سے سوال کیا, اسٹوڈنٹ نے اس کا جواب دے دیا. جب یہ جواب دیا تو اس کے بعد تو سوشل میڈیا کے اوپر ایک طوفان بدتمیزی برپا ہو گیا. مریم نواز نے ایک ٹویٹ کیا اور اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے یہ فرمایا کہ جناب دیکھیں یہ جو گورنمنٹ کالج کے وائس چانسلر ہیں ان کو ہٹا دینا چاہیے, اور ان کو ہٹا اس لیے دینا چاہیے کہ انہوں نے اپنے ادارے کو کسی پولیٹیکل مقصد کے لیے استعمال کیا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا مریم بی بی اور ان کے والد اداروں کے اندر جا کے خطاب نہیں کرتے رہے؟ کیا اس گورنمنٹ کالج نے نواز شریف کو ڈاکٹریٹ کی ڈگری نہیں دی؟ اور عمران خان جلسہ کرنے نہیں گئے تھے, وہاں پہ آئی ٹی کی جو منسٹری ہے ان کا تعلیم و ہنر نامی ایک ایونٹ تھا, اور دنیا جہان کے اندر جو سیاسی رہنما ہیں وہ اداروں کے اندر جاتے ہیں, وہاں پولیٹیکل ڈیبیٹس ہوتی ہیں, وہاں پہ مباحثے ہوتے ہیں. یہ پاکستان کے اندر جنرل ضیاء نے اسٹوڈنٹ یونین کے اوپر پابندی لگائی, اور جنرل ضیاء کون ہے؟ وہ نواز شریف کے روحانی باپ ہیں. نواز شریف نے کہا تھا کہ آپ میرے روحانی باپ ہیں, آپ کا مشن میں آگے بڑھاؤں گا. اگر وہ اسٹوڈنٹس یونین کے اوپر پابندی نہ لگتی تو آج کہاں مریم نواز اور کہاں بلاول پاکستان کے لیڈر بنے ہوتے, آج مڈل کلاس کے لوگ ہوتے. لیکن انہوں نے مڈل کلاس کا راستہ بند کیا, اور وہ فرما رہے ہیں پھر گورنر پنجاب نے نوٹس لیا, ان کا جی سیاسی اکھاڑا نہیں بننے دیں گے. اس گورنمنٹ کالج کے اندر احسن اقبال نے خطاب نہیں کیا, پنجاب یونیورسٹی کے اندر, گورنمنٹ کالج کے اندر, بڑے بڑے اداروں کے اندر. مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے لیپ ٹاپ بانٹنے کی بنیاد کے اوپر جلسے نہیں کیے, آپ نے یہاں سے اسٹوڈنٹس کو اٹھا کے گاڑیاں بھر کے نہیں بلاتے تھے. تو اب ذرا آپ اگر آپ جانا چاہتے ہیں آپ جائیں, کم از کم آج کوئی اسٹوڈنٹ گورنمنٹ کالج کا یہ تو نہیں کہہ سکتا مجھے زبردستی لایا گیا, کوئی یہ تو نہیں کہہ سکتا مجھے زبردستی وہاں سے جانے نہیں دیا گیا. لوگ خود سننے آئے ہوئے تھے. اگر آپ استقبال دیکھ کے پریشان ہو گئے ہیں اور آپ کی پریشانی یہ ہے کہ عمران خان دیگر تعلیمی اداروں میں گئے تو اس کا ووٹ بینک اور بڑھے گا, یوتھ اس سے اور کنیکٹڈ ہوگی, تو یہ آپ کی پریشانی ہے, آپ پیچھے ہیں. عمران خان تو بالکل رائٹ ڈائریکشن کے اندر اپنے اسٹوڈنٹ سے, اپنی ینگ جنریشن سے انٹریکٹ کرنا کون سی بری بات ہے. اور آپ کے بھی ایونٹس ہوتے ہیں کہ شہباز شریف نہیں جاتے تعلیمی اداروں کے اندر, کیا گورنر پنجاب نہیں جاتے, باقی سب نہیں جاتے, تو عمران خان کیوں نہیں جا سکتے؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.